हेलो डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। चैप्टर है लाइफ एंड वर्क इन विलेजेस, जो कि 6th क्लास की सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ एसएसटी की एक बुक उससे लिया गया है। तो इस लेसन के बारे में हमने एक वीडियो पहले बनाई थी, जिसमें हमने इन डिटेल डिस्कस किया था कि इसमें विलेज में एक गांव में कैसी ज़िंदगी गुजारी जाती है, वहाँ के लोग कैसे रहते हैं, क्या काम करते हैं, उसके बारे में हमने बात की थी। तो जिस बच्चे ने वो वीडियो नहीं देखी होगी तो डिस्क्रिप्शन में हमने उस वीडियो की लिंक दी हुई है, तो आप वहाँ से ओपन करके उस वीडियो को देख सकते हैं ताकि ये क्वेश्चन आपको समझने में आसानी हो। तो पहला क्वेश्चन जो हमारे पास इस किताब में दिया गया है, द वर्क पीपल डू इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द स्टेट कैन बी वेरी डिफरेंट, व्हाट आर सम ऑफ द रीजंस फॉर दिस। तो पहले क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि जो काम मुख्तलिफ स्टेट्स, हिंदुस्तान के जो मुख्तलिफ स्टेट्स है वहाँ पर मुख्तलिफ काम किए जाते हैं। जैसे कि कश्मीर में जो काम किए जाते हैं वो मध्य प्रदेश में नहीं करते होंगे। वहाँ का काम करने का तरीका या कौन से वो काम करते हैं वो डिफरेंट होगा कश्मीर से। तो ये वेरिएशन, ये डिफरेंस क्यों है? तो इसके आंसर में हमने लिखा है द वर्क पीपल डू इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ स्टेट कैन बी वेरी डिफरेंट बिकॉज ऑफ द demographic and geographic conditions of the particular area and people those who live there। तो हमने इसके जवाब में लिखा है कि जो स्टेट्स में काम करने का तरीका है वो डिफरेंट है। क्यों डिफरेंट है? बिकॉज ऑफ द डेमोग्राफिक एंड जियोग्राफिक कंडीशंस। वहाँ की जो डेमोग्राफिक कंडीशंस है, डेमोग्राफिक कंडीशंस मीन्स वो पॉपुलेशन वहाँ की जो है वो जो कश्मीर की पॉपुलेशन होगी या दूसरे स्टेट्स की पॉपुलेशन होगी वो एक जैसी नहीं होगी। उनके कस्टमर्स, उनके वैल्यूज़, उनके ज़िंदगी गुजारने का तरीका वो एक जैसा नहीं होगा। तो काम करने के तरीके भी डिफरेंट हो सकते हैं। दूसरा, जियोग्राफिक कंडीशंस, देयर इज़ डिफरेंस इन द जियोग्राफिक कंडीशंस आल्सो। तो जियोग्राफिक कंडीशन में भी डिफरेंस है, मतलब वहाँ का लैंड स्ट्रक्चर, वहाँ का टेम्परेचर, वहाँ का वाटर लेवल कैसा है, तो उसमें भी डिफरेंस होगी। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखकर वहाँ के लोग एक तरीके से काम करते हैं और यहाँ के लोग दूसरे तरीके से काम करते हैं। मुख्तलिफ स्टेट्स में डिफरेंस आते हैं काम में इन्हीं दो वजूहात की बिना पर कि डेमोग्राफिक और जियोग्राफिक कंडीशन मुख्तलिफ होते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन हमारे पास है, what are the differences between people who grow food for themselves and people who grow things to sell। तो इन दो कैटेगरीज़ में क्या डिफरेंस है, उन लोगों में क्या डिफरेंस है जो गुज़ा सिर्फ अपने लिए पैदा करते हैं, उगाते हैं, और वो लोग जो गुज़ा उगाते हैं या क्रॉप उगाते हैं ताकि वो उसको बेच सकें। तो दोनों में क्या फ़र्क है? तो हमने इसके आंसर में क्या लिखा है, पीपल हु ग्रो फूड फॉर देमसेल्व्स आर एमंग दोज हु आर डिप्राइव्ड and poor, they are able to grow just enough to feed themselves। तो वो लोग जो सिर्फ अपने लिए क्रॉप या कोई भी प्रोडक्शन हो, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट अपने लिए ही उगाते हैं, वो लोग गरीब होते हैं, उनके पास ज़मीन कम होती है, तो वो उतना ही उगा सकते हैं जितना वो अपने आप के लिए, मतलब उसको उनको ज़रूरत होगी वो खा सकते हैं। अपने खाने के लिए ही वो उगा सकते हैं, क्योंकि उससे ज़्यादा वो नहीं उगा सकते, उनके पास लैंड अवेलेबल ज़्यादा नहीं होती। और इसकी नस्बत अगर हम देखें, वो लोग जो गुज़ा उगाते हैं या कोई भी क्रॉप प्रोड्यूस करते हैं ताकि वो इसको बेच सके, तो हमने क्या लिखा, हु ग्रो थिंग्स टू सेल आर दोज who are at slightly better position than them and are able to grow a surplus amount of feed which they later sell for a certain living। तो वो लोग जो सरप्लस प्रोडक्शन जिनकी होती है, ज़्यादा क्रॉप उनके पास होता है, तो वो उसको बेचते हैं, क्योंकि वो तो उनके पास ज़मीन ज़्यादा होती है, वो थोड़े बहुत अमीर होते हैं, तो वो ज़्यादा क्रॉप प्रोड्यूस करते हैं और एक तो अपने लिए इस्तेमाल करते हैं, और जो सरप्लस क्रॉप होती है वो उसको बेचकर पैसे कमा लेते हैं, और उन पैसों से ज़िंदगी के गुजारने के जो भी बाकी चीज़ें मैसर रखते हैं अपने लिए, जो भी उनको ख़रीदना होता है वो उनसे वो ले सकते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन हमारे पास है, विच ऑफ द थिंग्स यू यूज़ कम फ्रॉम वर्क डन इन विलेजेस, व्हाट काइंड ऑफ वर्क इज़ नीडेड टू मेक देम, डिस्कस विद एन एग्जांपल। तो कौन सी चीज़ें जो गाँव से बनकर आती हैं और आप इस्तेमाल करते हो, और वो काम जो वो चीज़ें गाँव से आती हैं वो कैसे बनती हैं, एक मिसाल देके हमें ये समझाना है। तो हमने क्या लिखा है, मोस्ट ऑफ द थिंग्स वी यूज़ इन आवर डेली लाइव्स कम फ्रॉम विलेजेस।
بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں ہماری ڈیلی لائف میں ضرورت پڑتے ہیں جن چیزوں کی، تو وہ ہم گاؤں سے آتی ہے. فار انسٹنس دا ویٹ رائس، جو بھی ہم کھانا کھاتے ہیں، چاول زیادہ تر ہم کھاتے ہیں، تو چاول جو ہم کھاتے ہیں وہ گاؤں سے آتا ہے. گاؤں کے لوگ کھیتی باڑی کرتے ہیں، وہاں پر ان کے چاول کی پروڈکشن ہوتی ہے، اور وہ منڈیوں میں بیچ کر وہ پھر مارکیٹ کے ذریعے ہم تک پہنچتا ہے، تو وہ چاول ہم کھاتے ہیں. اچھا، چاول کیسے اگایا جاتا ہے؟ ڈیٹ وی نیڈ فار سروائیول کم فرام فارمنگ اینڈ ادر ایگریکلچر پریکٹسز دیٹ از یوزلی پریکٹسڈ ان ولیجز اور رورل ایریاز. تو جو چاول ہے اس کے لیے ایگریکلچر فارمنگ کرنی پڑتی ہے، ایگریکلچرل پریکٹس کرنے پڑتے ہیں. تو وہ چاول فارمنگ کر کے، کھیتی باڑی کر کے چاول اگاتے ہیں اور پھر بیچ کر ہمارے پاس وہ آتا ہے. تو یہ فارمنگ کا کام گاؤں میں زیادہ ہوتا ہے. تو پھر کوشچن نمبر 4، لسٹ دا ڈفرینٹ پیپل ڈسکسڈ ان دس چیپٹر ہو میک دیئر لیونگ بائی فارمنگ، ہو از پوئرسٹ ایمنگ دیم. تو یہاں پر آپ بتائیں کہ کون سے لوگ اس چیپٹر میں جن کے بارے میں ڈسکس کیا گیا ہے جو اپنا ذریعہ معاش جن کا ہے وہ فارمنگ سے آتا ہے اور وہ غریب بھی ہے. ٹریڈرز، شاپ کیپرز، ویورز اینڈ لیبرز آر سم آف دا پیپل امنگسٹ دیم ہو ڈپینڈ آن فارمنگ. ٹریڈرز ہے، شاپ کیپرز، ویورز، یہ فارمنگ پر ڈپینڈ کرتے ہیں. مطلب اگر پروڈکشن اچھی ہو تو دکاندار بیچ سکتا ہے نا، یا ویورس کچھ چیزیں، کاٹن، اگر ہم کاٹن کی بات کریں تو کاٹن سے کپڑے ویو کیے جاتے ہیں، فیبرک بنایا جاتا ہے، تو وہ بھی فارمنگ کے ذریعے ہی آتا ہے. تو ان سب کا کام فارمنگ پر ڈپینڈ ہے، اور وہ خود بھی فارمنگ کرتے ہیں. تو یہ ان میں سے جو غریب ہے وہ ہے لیبر، کیونکہ لیبر غریب اس لیے ہے، اگر اس کو فارمنگ جب کرتا ہے کوئی تو اس کو جب وہاں پر کام ملتا ہے تبھی وہ کما سکتا ہے، پھر اس کو وہ پیسے کما سکتا ہے. اگر فارمنگ نہیں ہوگی تو وہ پیسے نہیں کمائے گا، اور ان کا کام بس کچھ مہینوں کے لیے چلتا ہے جن میں فارمنگ ہوتی ہے. تو کوشچن نمبر 5، ان واٹ ویز از دا ورک آف فارمنگ اینڈ کیپنگ اینیملز ڈفرینٹ. تو فارمنگ اور اینیمل ڈومیسٹیکیشن آف اینیملز اینڈ فارمنگ، یہ دونوں کس طریقے سے مختلف ہے. دا پرائمری فیکٹرز فار فارمنگ آر لینڈ، سیڈس اینڈ ٹولز، وائر ایز دا کیٹل از دا پرائمری فیکٹر فار کیپنگ اینیمل. یہ ڈفرینٹ اس طریقے سے ہیں کہ جو ایگریکلچر ہم کرتے ہیں، فارمنگ کرتے ہیں، اس کے لیے پرائمری فیکٹر جو چیزیں ضرورت ہوتی ہیں وہ تو پہلے زمین اور بیج اور کچھ ٹولز وغیرہ جن سے فارمنگ کی جاتی ہے. تو جو ڈومیسٹیکیشن آف اینیملز ہیں اس میں سب سے پہلی چیز جو ضرورت ہے وہ ہے اینیملز جن کو پالا جاتا ہے. اچھا، دوسری ڈفرینس ہے فارمنگ ایکٹیویٹیز کین پروڈیوس کراپس ود دا ہیلپ آف فیکٹرز. تو فارمنگ اگر ہم کریں گے تو اس سے ہمیں کراپ ملے گا، ان سبھی چیزوں کو، لینڈ کو استعمال کر کے یا ایگریکلچرل ٹولز کو استعمال کر کے ہمیں ایک اچھی کراپ مل سکتی ہے. اگر ہم اینیملز، اس کی بدولت اگر ہم اینیملز کو پالیں تو ان سے ہمیں ملک ملتا ہے اور باقی ڈیری پروڈکٹس ملتے ہیں. تو ایک پکچر آپ کی کتاب میں دی گئی ہے کوشچن نمبر 6 میں، تو اس میں بتایا گیا ہے کہ آپ بتائیں کہ اس پکچر میں جو لوگ دکھائے گئے ہیں وہ کیا کام کر رہے ہیں. تو اگر آپ وہ پکچر دیکھو گے تو اس میں جو لوگ دکھائے گئے ہیں وہ فارمنگ کر رہے ہیں، وہ رائس سیپلنگس پلانٹ کر رہے ہیں اپنے کھیت میں. تو یہ آپ کے کوشچنز ہیں. یہ اس سے پہلے جو اس چیپٹر کے بارے میں ویڈیو بنائی گئی تھی وہ بھی ہم نے اپلوڈ کر دی ہیں اور شیئر بھی کر دی تھی واٹس ایپ پر. جن بچوں نے نہیں لکھی وہ ویڈیو دیکھی ہوگی تو وہ لنک کو فالو کر کے وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دی ہوئی ہے. تھینکس، ہیو اے نائس ڈے.